अस्सलाम वालेकुम। तलकोचेरी के साथ मैंगल लाइव यूट्यूब चैनल पे जावेद शाह नादरीन हाजिर खिदमत है। नादरीन, पाकिस्तान में जो कुछ होता है हम उसको बयान करते हैं, हम अपना ज़ाती तज़िया बयान करते हैं। हम किसी की डिक्टेशन या किसी पार्टी के तर्जुमान नहीं बन के बैठते हैं अंदर। हम अपना जो ज़ाती हमारी राय होती है वो हम बयान करते हैं, बांगे दहल बयान करते हैं और बेलाग तबसरा करते हैं। इस हवाले से हम कोशिश ये करते हैं कि हम पाकिस्तान के जो हमारे मोअज़्ज़ज़ अदारे हैं उनका हम एहतराम करें, क्योंकि उन अदारों की अगर हम इज़्ज़त करेंगे तो हमें पाकिस्तान की इज़्ज़त करेंगे। हम समझे, पाकिस्तान अदारों का नाम है, पाकिस्तान कोई एक किसी चीज़ का नाम नहीं है। पाकिस्तान में हमारे मोअज़्ज़ज़ अदारे हैं, उन पे अगर आप ये कहते हैं कि हम उन अदारों पे तनकीद करें और यहाँ उनको हम कीचड़ उछालें, उन पे गालिम गलोच करें, उनको भी यहाँ बैठ के हम, तो ये हमसे कम से कम नहीं होगा। क्योंकि एज़ ए मुहिब वतन पाकिस्तानी की हैसियत से हमारा ये फ़र्ज़ बनता है हम जगहसाई ना करें, हम दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम ना करें कि हम अदलिया को यहाँ बैठ के गालियाँ दें, हम या पाकिस्तान के आर्मी को बुरा भला के, हम पाकिस्तान के और अदारों को बुरा भला करें, ब्यूरोक्रेसी को बुरा भला। ठीक है, जायज़ तामीरी तनकीद उन पे हम करते हैं, तामीरी तनकीद हम करते हैं। हम कहते हैं कि पाकिस्तान में सबको लेवल प्लेइंग मिलना चाहिए, सबको इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त मिलनी चाहिए, उनको सबको जो कानून का एहतराम करते हैं, आईन पाकिस्तान की पासदारी करते हैं, उनको पाकिस्तान में मुनसिफाना शफ़ाफ इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त मिलनी चाहिए। इसमें पीटीआई हो, इसमें कोई जमात हो, हम तो कहते हैं कि जो पाकिस्तान के हक में फेवर में है, पाकिस्तान के हक में पाकिस्तान जिंदाबाद कहता है, उसको पाकिस्तान में इलेक्शन लड़ने की इजाज़त देनी चाहिए। पाकिस्तान में अगर कोई पाबंदी है तो उन अनासिर के लिए पाबंदी है पाकिस्तान में जो पाकिस्तान के मुखालिफ है, जो पाकिस्तान में रह के पाकिस्तान के अदारों को मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं, अपनी तमाम बुराइयों की जड़ पाकिस्तान के अदारों को कहते हैं कि भाई अदलिया बुरी है, फौज बुरी है, हम अच्छे हैं। यानी कि ये कौन कहता है? ये आम आदमी नहीं कहता। आम आदमी को तो पाकिस्तान में सैलाब आता है, जलजला आता है, तूफान आता है, उसमें फौज पहुंचती है पाकिस्तान की। जब सिविल अदारे नाकाम हो जाते हैं तो पाकिस्तान में फौज पहुंचती है हर जगह उन गरीबों की दाद रसी और मदद के लिए। इसी तरीके के पाकिस्तान के अंदर अब जब दहशत गर्दाना कार्रवाइयाँ होती हैं तो माओं के सपूत नौजवान मेजर कर्नल मेजर कैप्टन लड़के पहाड़ों में जाके दश्त में जाके और रेगिस्तानों में जाके अपनी जानें देते हैं और दहशत गर्दों से मुकाबला करते हैं। अब आपने देखा हालिया में अभी एक लॉन्ग मार्च हुआ पाकिस्तान में, इस्लामाबाद में लॉन्ग मार्च। उन्होंने कहा बलोच तंजीमों का लॉन्ग मार्च। बलोच तंजीमें पाकिस्तान में अपनी तहरीक चला रही हैं, बलोच तंजीमें तहरीक चला रही हैं, मगर दूसरी तरफ बलोच लिबरेशन आर्मी बीएलए भी मौजूद है। बीएलए वाले वहाँ दहशत गर्दी की कार्रवाई करते हैं और उन्हीं के इल्ज़ाम में, उनके शक में वहाँ सिक्योरिटी फोर्सेस उनके बंदों को भी अरेस्ट करती है। तो इस तरह की कार्रवाइयाँ जारी और सारी हैं। वो जब फौजियों के कानवाई को उड़ा देते हैं, अभी 15 फौजियों की लाशें जो है इन्होंने उनको गोलियों से निशाना भी बनाया और जिंदा जला भी दिया कुछ को। तो ये तमाम खबरें भी आती हैं, फौजी अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं बलूचिस्तान में। मगर आपने ये देखा कि हाल में जो लॉन्ग मार्च लेके वहाँ आए, जिसमें हामिद मीर हमारे सीनियर जर्नलिस्ट थे, उन्होंने भी इस पर आवाज़ बुलंद की और काफ़ी ठीक है, उनके एक भोंडे अंदाज में उनके खिलाफ कार्रवाई की गई। इस्लामाबाद पानी के कैनन हमारी बलोच माएँ बहनें थीं, उन वो आई अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराने, उनके साथ ज़्यादती की। मगर पाकिस्तान में ये ज़्यादती पाकिस्तान में हमेशा होती रही है। कराची में गुज़िश्ता दिनों स्कूल टीचर मुजाहरा कर रहे थे, एसातिज़ा उन पर पानी का कैनन, और ये माजी में भी होता। अच्छा, बलोचों की जो तहरीक है, बलोच की जो उनके हार्ड लाइन लीडर हैं जो बाहर बैठे हुए इंडिया में लंदन में, वो क्या कहते हैं? वो ये कहते हैं कि आज़ाद बलूचिस्तान। अब आज़ाद बलूचिस्तान पे कोई बात करेगा इस वक्त? पाकिस्तान की हुकूमत तो नहीं करेगी। लाजमी आज़ाद बलूचिस्तान रहा हकूक, हकूक में सराइकी को हकूक नहीं मिले, सिंधी को हकूक नहीं मिले, महाजिर को हकूक नहीं मिले, महाजिर रोता रहता है, महाजिरों की हज़ारों तंजीमें बनी हुई हैं। एमक्यू वाले क्या कहते हैं? हकूक नहीं मिल रहे उनको। इसी तरीके से हकूक
پاکستان میں کس قوم کو زیادہ حقوق ملے؟ کسی کو بھی نہیں ملتا کہ پنجاب کا بھی آدھا علاقہ سرائکی والے حقوق کو طلب کر رہے ہیں، گلگت بلتستان والے، پٹھان کہتا ہے ہمارے حقوق نہیں، اور زبوں حالی اور قصبہ پرسی میں غریب غربت ہے، انتظامی بے قاعدگیاں ہیں، ہمارے فیصلے انتظامی غلط ہیں، مہنگائی کا دورہ ہے، اس کا آپ کہہ سکتے ہیں، اس وجہ سے حقوق بھی نہیں ہے، اور کچھ سیاستدان جو منتخب ہو کے ایوانوں میں آتے ہیں وہ غریب عوام کے لیے کام نہیں کرتے۔ تو جب وہ کام نہیں کرتے تو آپ ان کو بھی نشانہ بنائیں، ان کو بھی آپ کے، آپ صرف انتظامی کوئی خرابی ہوتی ہے تو اس پہ ہاں، اگر بلوچوں کو آزاد بلوچستان کے نام سے تو بات نہیں ہوگی، ہاں حقوق بلوچستان کے نام سے تمام وفاقی اداروں میں نوکریاں دی گئیں، پچھلے دنوں گزشتہ دنوں کافی بلوچ پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور میں سمجھتا ہوں تمام بلوچ، تمام ایسے یہ نہیں، مگر ان باتوں سے نفرت پھیلتی ہے، جس طرح ان کا وہاں احتجاج کو رگڑا دیا گیا، جس طرح وہاں یہ ان کے ساتھ سلوک کیا گیا پولیس نے، تو یہ بہرحال غلط تھا، مگر بہرحال اس کا ایک ہی رخ نہیں دکھانا چاہیے۔ تو آپ دیکھیے کہ جو وہاں بلوچستان میں حقوق کے نام پر جو وہاں پنجابی، سندھی اور دوسری جو غیر قوموں کو کان کنی میں حملہ کر کے مار دیا جاتا ہے، ادھر جا کے لاشیں ان کو کہ یہاں سے نکلو کام نہ کرو، چائنیز جو پاکستان کے سی پیک کے حوالے سے وہاں کام کریں ان کو اغوا کر دیا، تو یہ دہشت گردانہ کارروائیاں بھی تو ہو رہی ہیں نا، تو ان کی بھی آپ مذمت کریں۔ یہ بلوچ جو اپنی جو لانگ مارچ انہوں نے کی اس پہ بھی ان کو ہڑتال کرنی چاہیے، بلوچستان میں پورے ملک میں اس پہ بھی لانگ مارچ کریں جب وہاں فوجیوں کو کانوائے پہ حملہ ہوتا ہے پاکستان کا، تو مطلب اس حوالے سے محب وطن بلوچوں کو اس پہ آواز بلند کرنی چاہیے، اور اپنے حقوق، ہم کہتے ہیں حقوق تمام قوموں کو ملنے چاہیے، اور بلوچستان سے استحصال زیادہ ہے تو ان کو زیادہ حقوق دیے جائیں۔ اب اس وقت کاکڑ صاحب ہمارے بلوچستان تھے وزیر اعظم میں، انہوں نے ایک کمیٹی بنائی، ان تمام کو رہا کر دیا جتنی بھی وہاں خواتین پکڑی تھیں یا جو بھی تھا، تو بہرحال ان کو ایک بڑے بھونڈے انداز میں ان کے ساتھ ٹریٹ کیا گیا، مگر آپ یہ دیکھیے کہ کہاں سے آئے۔ اب اس میں سیکورٹی فورسز کی جو رپورٹ ہے اس میں یہ ہے کہ انہوں نے کہا فلاں جگہ پہ آپ نہ جائیں، پریس کلب کے آگے بیٹھ جائیں، ادھر بیٹھ جائیں، انہوں نے اس کو نہیں مانا۔ اس میں وہ عناصر شامل ہو گئے جو پاکستان میں فوج سے اس وقت نبرد آزمائے، انہوں نے یہ کہا کہ جناب پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے اس میں شامل ہو گئے تھے، اور ان کے دھرنے میں بیٹھتے، اگر ہم ان کو ایک دن نہیں ہٹاتے تو دوسرے دن یہاں بڑا زبردست دھرنا بھی ہوتا، یہ دھرنا اس میں تبدیل ہو جاتا فوج مخالفت میں، یعنی کہ اس طریقے کی کچھ ایلیمنٹ اس میں شامل ہونے دے، مگر ہم کہتے ہیں تمام کو حقوق ملنے چاہیے، بلوچ عوام سے جو زیادتی کی جا رہی ہے ان کے حقوق دی جائیں، ان کے جو وزراء ہیں، ان کے ایم این ایز جو سردار جیت کے آتے ہیں اقتدار میں، ان کو حقوق دے، اور میں سمجھتا ہوں کافی حقوق تو انہی کی وجہ سے بھی رکے ان کے سرداروں کی وجہ سے، میں کہتا ہوں ان کی سیاسی پارٹیاں ہیں، بی این پی ہے، باپ پارٹی، عوامی پارٹی، منگل کی پارٹی، تو ان تمام لوگوں کو حقوق دلوانے چاہیے، مگر وہاں جو قتل غارت گری کی جو دوسری معصوم عوام کو جو مارتے ہیں اور ان قانون نافذ کرنے والے اداروں کو جو مارتے ہیں، تو اس کا بھی کچھ ازالہ ہونا چاہیے، اس پہ بھی آواز بلند کرنی چاہیے ان کو۔ تو اس ضمن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو نا اس چیز کو ختم کیا جائے، پاکستان کے اداروں کا احترام کرے، تمام قوموں کو حقوق دیے جائیں، اور تمام پارٹیوں کو الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے، اور پاکستان میں پرامن و شفاف الیکشن کو یقینی بنایا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔